अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान ने भारत से बदला ले लिया है। इस वक्त भारतीय शहरों के अंदर लाशें बिछ चुकी हैं। पाकिस्तानी मिसाइलों ने तबाही मचा दी है। पूरे भारत के अंदर जंगी सायरन बज रहे हैं, खौफ का आलम है। पूरा भारत अंधेरे में डूबा हुआ है। पाकिस्तान की जानिब से भरपूर जवाब दिया गया है। एक एक शहर पर 6-6 मिसाइल फायर किए गए हैं। कहाँ कहाँ पर मिसाइल फायर किए गए हैं, भारत का क्या नुकसान हुआ है, क्या मालूमात सामने आ रही है, ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, किस तरह से फौरी तौर पर पाकिस्तान ने बदला लिया है, कितने भारतीय फौजी इस वक्त मारे जा चुके हैं, भारत की जानिब से किस तरह से इस वक्त सफ़े मातम बिछी हुई है। और उसके बाद अमित शाह की जानिब से पाकिस्तान पर हमले का ऐलान, LOC पर एमरजेंसी, बॉर्डर पर एमरजेंसी और मज़ीद सूरत हाल किस तरफ जा रही है, इस हवाले से ताज़ा तरीन सूरत हाल मैं आपके सामने रख देता हूँ। नाज़रीन इकराम, एक बात तो तय है कि अल्लाह का शुक्र है, नारा तकबीर इस वक्त पाकिस्तान के अंदर गूंज रहा है और पाकिस्तान ने भरपूर तरीके से भारत से बदला लिया है। कल रात इसी वक्त पाकिस्तान के अंदर लाशें बिछी हुई थी, पाकिस्तान के अंदर सायरन बाज रहे थे और आज 24 घंटे गुजरने के बाद भारतीय तैयारे भी तबाह हो चुके हैं, भारतीय चौकियां भी उड़ाई जा चुकी हैं, भारतीय ड्रोन्स भी तबाह हो चुके हैं, भारतीय फौजी भी जहन्नुम वासिल हो चुके हैं और पाकिस्तान ने हिसाब चुकता कर दिया है। अब अगर किसी ने सीज फायर करनी है, अब अगर किसी ने सुलह करनी है तो 100 बिस्मिल्लाह, अब अगर किसी ने सालसी करनी है तो आए सालसी करे। पाकिस्तान ने हिसाब बराबर कर दिया है। खबर यह है कि जो बैलिस्टिक मिसाइल लॉन्च किए गए हैं उससे अमृतसर की फौजी छावनी जलकर खाक हो चुकी है। मकामी सिख पंजाबी सोशल मीडिया पर जो सहाफ़ी हैं उन्होंने वीडियोस भी इस वक्त शेयर कर दी हैं और अमृतसर के सहाफ़ियों और कमिश्नर ने वेरीफाई किया है कि पाकिस्तान की तरफ से अमृतसर पर मिसाइल दागे गए हैं। अभी कैलकुलेट किया जा रहा है कि कितना नुकसान हुआ है। स्पेशली पाकिस्तान ने कोई बेवकूफ़ी नहीं की, पाकिस्तान ने भारत वाला काम नहीं किया, बल्कि भारत के अंदर जहां जहां पर भी हमले किए गए हैं फौजी छावनियों को निशाना बनाया गया है और इस वक्त भारत कैलकुलेट कर रहा है। भारत ने अगरचे तस्दीक कर दी है कि हम पर हमला हुआ है और भारत कैलकुलेट कर रहा है कि भारत का इस सारी सूरत हाल के अंदर नुकसान क्या हुआ है। इस वक्त जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है, क्योंकि मालूमात इस वक्त आ रही हैं, इसके मुताबिक अमृतसर पर 6 अमृतसर के अंदर धमाके हुए हैं, यानी पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान से अमृतसर की फौजी छावनी पर 6 मिसाइल दागे गए हैं और इसकी इस वक्त तस्दीक भी हो चुकी है। इसके अलावा उधमपुर, पठानकोट, अमृतसर और दीगर इलाकों के अंदर भी धमाकों की आवाज़ें सुनाई दे रही हैं। लिहाजा इस बात की तस्दीक हो चुकी है कि पाकिस्तान ने स्ट्राइक की है और इंडिया के अंदर इस वक्त सफ़े मातम बिछी हुई है। भारतीय वजीर दाखिला अमित शाह ने भारतीय सरहद पर हाई अलर्ट का हुक्म दे दिया है, जबकि भारत के अंदर क्या जानी नुकसान हुआ है इस हवाले से भी अब आहिस्ता आहिस्ता भारत ने तस्लीम करना शुरू कर दिया है। जिस तरह से राफेल तैयारों के हवाले से फ्रांस, जिन्होंने वो तैयारे बेचे, जिन्होंने वो तैयारे बनाए, उन्होंने एक्सेप्ट किया कि हमारे तैयारे तबाह हुए हैं, तो मोदी का सारा बयानिया ख़त्म हो गया कि हमारा कोई नुकसान नहीं हुआ। अब ज़रा सोचें, भारतीय फ़िज़ाइया पर प्रेशर बढ़ चुका है कि आप आएँ, तस्लीम करें, और फिर भारत के अल्फाज क्या होंगे जब वो तस्लीम कर रहे होंगे कि हाँ हमारा तैयारा पाकिस्तान ने तबाह किया है। तो वो सूरत हाल तो एक तरफ है, यानी भारत अब जो उसका नुकसान हुआ है ना, और ये जंग बड़ी महंगी पड़ी है, वो तस्लीम कर रहे हैं। दूसरी तरफ खबर यह है कि पाकिस्तानी फायरिंग से एक फौजी जिसका नाम लांस नायक दिनेश कुमार बताया जा रहा है, वो इस वक्त मारा गया है। और ख़बर यह है कि पूंछ में पाकिस्तानी फायरिंग से एक फौजी समेत कुल 16 हलाकतें हो चुकी हैं। ज़ाहिर है पूंछ क्योंकि LOC के करीब लगता है और इस तरफ भी मुसलमान हैं, कश्मीरी हैं, लेकिन उस तरफ की जब फायरिंग होती है, कशीदगी होती है, तो दोनों तरफ से आम लोग, सिविलियन लोग निशाना बनते हैं। लेकिन इस सारी सूरत हाल में एक भारतीय फौजी के जहन्नुम वासिल होने की भी इस वक्त खबरें आ रही हैं। फिर ईरान की जानिब से भी, ईरानी ऑब्जर्वर की जानिब से जो इस वक्त खबर आई है वो ये है कि पाकिस्तान हैज़ लॉन्च्ड मिसाइल्स एट इंडियाज पंजाब प्रोविंस, सीम्स लाइक पाकिस्तान रिटेलिटरी स्ट्राइक स्टार्टेड। यानी ईरानी ऑब्जर्वर ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान की जानिब से अमृतसर और दीगर इलाकों पर मिसाइल फायर किए गए हैं। लगता यह है कि पाकिस्तान ने रिटेलिएशन करना शुरू कर दी है और इस वक्त जो भारतीय सहाफ़ी हैं
وہ بھی یہ ایکسپٹ کر رہے ہیں, وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ 2 more blasts 2 minutes ago. I saw that firewall going on the sky, confirmed by many other in city, closed in sky by Pakistan side and went ahead over Amritsar. تو ناظرین کرام, یہ تازہ ترین ٹویٹس اور بیانات آپ کے سامنے رکھنے کا مقصد یہ ہے کہ بھارت کی طرف سے جو دعوے ہو رہے ہیں وہ رکھے جا سکیں کہ پاکستان نے کس طرح سے سٹرائک کیا ہے اور پاکستان نے کس طرح سے بدلہ لیا ہے, پونچھ سیکٹر کے اندر کس طرح سے بھارتی فوجیوں کو شکست ہوئی ہے. اور بی بی سی نے بھی اس خبر کی تصدیق کر دی ہے. یعنی ایسا نہیں ہے کہ یہ صرف بھارت کا دعویٰ ہے یا پاکستان کا دعویٰ ہے, جو نیوٹرل میڈیا ہے, جو انٹرنیشنل میڈیا ہے, وہ بھی اس بات کی تصدیق کر رہا ہے کہ پاکستان کی جانب سے بھارتی فوجیوں کو مارا گیا ہے. انہوں نے تو ہمارے سویلینز کو مارا نا, نہتے لوگوں کو, معصوم بچوں کو, عورتوں کو مارا, جبکہ پاکستان کی جانب سے ایسا نہیں کیا جا رہا, بلکہ پاکستان کی جانب سے دفاعی تنصیبات کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. تو اب بھارت جو ہے وہ اپنی اوقات پر آ چکا ہے. اب بھارت کو اپنی اوقات یاد آ گئی ہے. وہ کیسے؟ خبر یہ ہے کہ انڈیا پاکستان انٹرنیشنل سیکیورٹی ایڈوائزرز ہیز سپوکن آفٹر انڈین سٹرائک. یعنی بھارت کے جو انٹرنیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر ہیں اجیت دوول اور پاکستان کے نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر ڈی جی ISI عاصم ملک صاحب, ان دونوں کے درمیان رابطہ ہوا ہے. بھارت کی جانب سے یہ رابطہ کیا گیا ہے اور کہا گیا کہ بس خدا کے لیے, پہلے ہی ہمارا بڑا نقصان ہو گیا, ہماری بڑی بے عزتی ہو گئی, بس کر دیں. تو بھارت کی جانب سے اب ہاتھ جوڑے جا رہے ہیں, منتیں کی جا رہی ہیں کہ خدا کے لیے بس کر دیں. بہرحال پاکستان نے یہ جنگ جیت لی ہے. نیوٹرل تجزیہ یہ ہے کہ جو بھارت سے اس وقت نقصان رپورٹ ہو رہا ہے, اگر تو وہ خبریں سچی ہیں اور بھارت کا میڈیا اور بھارت کے صحافی سچ بول رہے ہیں, تو پھر پاکستان نے بھارت سے یہ جنگ جیت لی ہے. اگر فردر چیزیں آگے نہیں بڑھتی تو پاکستان ابھی تک کا فاتح ہے. لیکن لوزر کون ہے؟ ایک لوزر ہے مودی, دوسری لوزر ہے فارم 47 کی حکومت, جنہوں نے پاکستانیوں کو مایوس کیا, بھونڈی حرکتیں کی, پاکستانیوں کو شرمندہ کروایا. ابھی خواجہ آصف امریکی میڈیا پر بیٹھے ہوئے تھے. امریکی اینکر نے پوچھا کہ خواجہ صاحب, آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ پاکستان کے وزیر دفاع ہیں, آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے بھارت کے 5 طیارے تباہ کیے ہیں, تو ثبوت کدھر ہیں؟ اس پر خواجہ آصف نے جواب دیا کہ میں نے بھی سوشل میڈیا پر دیکھا ہے. یعنی جیسے کوئی عام گلی محلے کا بندہ بات کرے اور وہ کہے کہ میں نے سوشل میڈیا سے خبر سنی ہے, یہ خبر ہے. تو ہمارے ملک کا وزیر دفاع انٹرنیشنل میڈیا پر جا کر کہہ رہا ہے کہ میں نے سوشل میڈیا سے یہ خبر سنی ہے کہ بھارت کے طیارے گرے ہیں. تو یہ جدھر بھی جاتے ہیں یہ پاکستان کو بے عزت کرواتے ہیں. تو ان سوغاتوں کا علاج کرنا چاہیے, ورنہ پاکستان کی جانب سے بدلہ لے لیا گیا ہے اور اس وقت بھارت کے اندر صف ماتم بچھی ہوئی ہے. بہرحال جیسے جیسے وقت گزرے گا کیلکولیشن سامنے آئے گی, نقصان سامنے آئے گا, بھارت کی کتنی چوکیاں تباہ ہوئی ہیں, کتنے مزید طیارے تباہ ہوئے ہیں, کتنی چھاؤنیاں, کتنے فوجی ہیڈ کوارٹر تباہ کیے گئے. اور ایگزیکٹ پاکستان کی جانب سے جب ڈی جی ISPR پریس کانفرنس کریں گے اور بتائیں گے کہ ہم نے اتنے میزائل فائر کیے ہیں, یہ ہمارا ٹارگٹ تھا, اس کے بعد ہی یہ کنفرمیشن ہو سکے گی. یہ انیشیل اطلاعات ہیں جو میں نے آپ کو بتائی ہیں کہ پاکستان کی جانب سے بھارت سے بدلہ لیا گیا ہے. اور اس وقت پاکستانی میزائلوں کی بھارت کے مختلف شہروں پر بارش ہو رہی ہے. پاکستان کے اندر لوگ سڑکوں پر نکلے ہیں, جشن منا رہے ہیں, نعرہ تکبیر لگایا جا رہا ہے. جبکہ بھارت کی جانب سے جھوٹی خبریں دی جا رہی ہیں کہ سیال کوٹ پر ہم نے دھاوا بول دیا ہے, گجرات لالا موسا پر ہم نے دھاوا بول دیا ہے. ابھی تک کی خبریں یہ ہیں کہ یہ تمام بھارت کے دعوے جھوٹے ہیں اور پاکستان بھارت کے اندر گھس کر کارروائی کر رہا ہے. ہم آپ کو اس حوالے سے باخبر اور مستند خبروں کے ساتھ آگاہ کرتے رہیں گے. انشاءاللہ ہمارے ساتھ رہیں. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا.